Salam mere Aziz listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 6 of the novel Ummeed-e-Wafa by Zenia Shergill. So let's start it. मिस्टर गजनफर, क्या अब हम दोनों थोड़ी देर के लिए कुछ बात कर सकते हैं? प्लेन के टेक ऑफ करने पर बेला उसके पासपोर्ट में मौजूद नाम कॉल करती हुई अजलान से बोली, बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अजलान की तरफ से ना सिर्फ बेमुरवती वाला जवाब आया बल्कि वो अपना लैपटॉप ऑन करके ऐसे मसरूफ़ हो गया जैसे बेला को जानता ही ना हो। बेला को उसके इस रवैये पर शदीद किस्म का गुस्सा आया। प्लेन लैंड करने के बाद से लेकर कैब में बैठकर होटल पहुंचने तक का सफ़र बेला ने बिल्कुल खामोशी से तय किया। ना ही अजलान ने उससे कोई बात की। होटल के रूम में पहुंचकर दरवाज़ा लॉक करने के बाद अजलान अपने असल हुलिये में आने के बाद बेला के पास आया और उसे अपने हसार में लेना चाहा। मुझसे ज़्यादा फ्री होने की कोशिश मत करना अब दोबारा। बेला अजलान के दोनों हाथों को अपने गिर्द से हटाकर दूर झटकती हुई बोली, ज़्यादा फ्री नहीं होने वाला था, बस तुम्हें अपने करीब करके 3 से 4 किस करता। अजलान बेला को संजीदगी से अपना इरादा बताने लगा। हम यहाँ हनीमून मनाने नहीं आए हैं। बेला अजलान को उसी का बोला हुआ जुमला याद करवाती हुई बोली जिस पर वो मुस्कुराया, जभी तो सिर्फ किससे गुजारा कर रहा हूँ। अच्छा बताओ, शराफत से किस दे रही हो या नहीं? अजलान का अंदाज ऐसा था जैसे वो बहुत जल्दी में हो। बेला उसको घूरने लगी। 2 घंटे पहले तो बात करना दूर की बात मुंह नहीं लगा रहे थे तुम मुझे, अब खाली कमरा देखकर मुझसे फ्री होने की कोशिश कर रहे हो। बेला गुस्से में बोलने के साथ ही सर पर मौजूद स्कार्फ उतारने लगी तो अजलान उसके हाथ से स्कार्फ खींचकर दोबारा से उसे अपने हसार में लेता हुआ दीवार के साथ बेला के नाजुक वजूद को लगाए उसके दाएं बाएं जानिब दीवार पर हाथ रखता हुआ बोला, 2 घंटे से तुम्हें अपने मुंह इसीलिए नहीं लगाया था क्योंकि हजूम में मुझे बीवी को मुंह लगाना कुछ खास पसंद नहीं है। अब गुस्सा थूक दो और तैयार हो जाओ मेरे मुंह लगने को। अजलान बेला पर झुकने लगा मगर इससे पहले ही बेला उसका इरादा जानकर अपने चेहरे का रुख दूसरी सिमत करती हुई बोली, अजलान, अगर तुमने मेरे साथ कोई भी उल्टी सीधी हरकत की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अजलान की हरकत पर अब बेला को गुस्से से ज़्यादा उससे डर लग रहा था। जभी वो उसको वार्निंग देती हुई बोली, उल्टी सीधी कोई हरकत नहीं कर रहा हूँ, सीधी सीधी एक प्यारी सी हरकत कर रहा हूँ। फिर मुझे बाहर एक ज़रूरी काम से जाना है और अगर तुमने मुझे किस नहीं करने दी तो फिर मुझे वाकई लगेगा कि तुमसे बुरा कोई भी दुनिया में है ही नहीं। अजलान ने बोलने के साथ ही उसके चेहरे का रुख अपनी तरफ किया। बेला ने उसके मजबूत बाजुओं और सीने पर मुक्के मारना शुरू किए। तब अजलान उसे आज़ाद करता हुआ पीछे हटा। बेला का चेहरा गुस्से और शर्म से सुर्ख था लेकिन अजलान का मूड एकदम खुशगवार हो चुका था। वो अजलान से नज़रें चुरा कर वॉशरूम जाने लगी तो अजलान ने उसे अपने हसार में लिया जिस पर बेला उससे बोली, क्या तुम्हें पता है कि तुम एक बेहुदा इंसान हो? उसकी नज़रें अजलान से नहीं मिल पा रही थीं। बेला अजलान के सीने में अपना मुंह छुपाकर आंखें बंद करती हुई बोली, पहले मुझे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था लेकिन अब लग रहा है कि तुम मेरे बारे में बिल्कुल ठीक कह रही हो। मगर हैरत मुझे इस बात की है कि ये बेहुदा हरकत करते हुए मुझे ज़रा सी भी शर्मिंदगी नहीं हुई। अजलान ने बोलते हुए बेला के बालों पर अपने होंठ रखे तो बेला ने जोरदार मुक्का उसके सीने पर मारा और पीछे हुई, जिस पर अजलान हंस पड़ा। मेरा अब शाम में ही वापस आना होगा, तुम्हारे लिए लंच ऑर्डर दे देता हूँ, रूम से बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है, डिनर इंशाल्लाह साथ करेंगे। अजलान बेला का खूबसूरत चेहरा अपनी आंखों में समाकर उससे बोलता हुआ कमरे से बाहर जाने लगा तो बेला ने उसका हाथ पकड़ा। क्या तुम्हें लग रहा था कि मैं तुम्हारे साथ यहाँ पर आ जाऊँगी? बेला के बोलने पर वो दोबारा उसके करीब आया। मुझे पूरा यकीन था और तुमने यहाँ आकर मेरे यकीन पर अपने एतमाद की मोहर लगा दी है। थैंक यू सो मच। अजलान बोलता हुआ उसके माथे पर मोहब्बत भरा लम्स छोड़कर कमरे से बाहर निकल गया। सुबह काफ़ी देर बाद उसकी आँख खुली तो उसे अफसोस हुआ। बेला यकीनन घर से निकल चुकी थी। वो थोड़ी देर बाद बेला से मोबाइल पर रब्ता करने का इरादा रखता था। यूं ही लेटे लेटे इब्राहिम की नज़र अपने बराबर में बेखबर सोती हुई अपनी बीवी पर पड़ी तो इब्राहिम उसका चेहरा गौर से देखने लगा। इस वक्त वह सोई हुई बहुत मासूम लग रही थी तो वो वैसे भी मासूम ही लेकिन इंतहा की नकचड़ी। इब्राहिम अपनी सोच पर और अपनी बीवी को नया नाम देकर खुद ही मुस्कुराने पर मजबूर हो गया।
न जाने वो क्यों अपनी इस नकचड़ी बीवी से अपने लिए तवज्जो का तलबगार था और परसों से ही वो उसको नज़रअंदाज कर रही थी। तब इब्राहिम का दिल किया कि वो जानबूझकर उसके सामने वो हरकतें करे जिस पर वो बुरी तरह चिढ़ जाए। अब भी वो नौफ का चेहरा गौर से देख रहा था। तब उसे महसूस हुआ जैसे नौफ बेदार होने वाली है। नौफ के आंखें खोलने से पहले ही इब्राहिम ने अपनी आंखें जल्दी से बंद कर लीं और ख़ुद सोता हुआ बनकर अपना हाथ उसने नौफ के हाथ पर रख दिया जो बेड पर रखा हुआ था। आँख खुलते ही जो उसके जहन ने सबसे पहले महसूस किया वो किसी वज़न तले दबा हुआ अपना हाथ था। नौफ की नज़रें बेड पर रखे हुए अपने हाथ पर पड़ी जो इब्राहिम के भारी हाथ के नीचे दबा हुआ था। वो माथे पर शिकन डालती हुई अपने साथ लेटे हुए इब्राहिम को देखने लगी जो उसको नींद में भी तंग करने से बाज नहीं आ रहा था। नौफ ने बिल्कुल आहिस्ता से इब्राहिम की कलाई पकड़कर अपना हाथ उसके हाथ के नीचे से निकाला और इब्राहिम का हाथ बेहद आहिस्तगी से उसी के सीने पर रखती हुई वो अभी बेड से नीचे उतरने की कोशिश में मुखालिफ सिमत में करवट लेने लगी थी कि इब्राहिम ने नींद में अपना हाथ उसके पेट पर रख दिया। नौफ ने घूर कर सोते हुए इब्राहिम को देखा और अपने पेट पर रखा हुआ उसका हाथ हटाने लगी। नौफ ने जैसे ही अपने ऊपर से इब्राहिम का हाथ हटाया तो इब्राहिम नींद में उसके ऊपर अपनी टांग रख चुका था। या मेरे मालिक, ये कोई आदमी है या फिर कोई एल्फी? नौफ परेशान होकर दिल ही दिल में बोलती हुई सोए हुए इब्राहिम को देखने लगी। वो बड़ी मुश्किल से उठकर बैठ पाई थी। अपने आधे धड़ से इब्राहिम की टांग हटाने की पूरी कोशिश करने लगी जिसमें वो बहुत मुश्किल से कामयाब हुई। शुक्र का सांस लेने के बाद वो बेड से उठने लगी तो नौफ की नज़रें अपने दुपट्टे पर पड़ी जो आधे से ज़्यादा इब्राहिम के नीचे दबा हुआ था। बेबसी वाली नज़र उस बेखबर सोए हुए वजूद पर डालकर अपने दुपट्टे का सिरा पकड़कर दुपट्टे को अपनी तरफ खींचने लगी, जिसके चक्कर में उसे अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि वो पूरी की पूरी इब्राहिम के ऊपर झुक चुकी थी, क्योंकि दुपट्टे का दूसरा सिरा न जाने इब्राहिम के नीचे कहाँ दबा हुआ था। वो इब्राहिम के नीचे दबा हुआ अपना दुपट्टा तो क्या ही निकाल पाती। इब्राहिम के अचानक करवट लेने पर नौफ का सर अपने तकिए पर जा लगा और वो पूरी की पूरी बेड पर दोबारा लेट गई। अब हालत ये थी कि नौफ बेड पर लेटी हुई थी और इब्राहिम का हाथ उसके ऊपर से होता हुआ बेड पर रखा हुआ था। इब्राहिम की सांसों की गरमाइश नौफ को अपने बेहद करीब महसूस हो रही थी। वो तकिए पर लेटी हुई रो देने को थी। सबसे पहले उसने इब्राहिम को बालों की मुट्ठी में भरकर खुद से दूर किया। फिर इब्राहिम का हाथ अपने ऊपर से हटाने के लिए उसने इब्राहिम के हाथों को उंगलियों से पकड़ा तो इब्राहिम ने अपने हाथों की उंगलियों में नौफ के हाथों की उंगलियां फंसा ली और करवट लेते हुए सीधा होकर लेट गया। जानबूझकर इब्राहिम ने अपने हाथ को जिसमें नौफ का हाथ था बेड के दूसरी तरफ मुखालिफ सिमत पर किया। नौफ का सर इब्राहिम की थोड़ी पर जाके लगा। शर्म नहीं आ रही तुम्हें? क्यों मस्तियाँ कर रही हो यार इतनी देर से? सोने दो मुझ बेचारे को। इब्राहिम की नींद में डूबी हुई आवाज़ नौफ के कानों से टकराई तो नौफ को गुस्सा आने लगा। उसने अपना चेहरा ऊपर करके इब्राहिम के चेहरे पर नज़र डाली तो इब्राहिम की आंखें अभी भी बंद थीं। नौफ ने अपने हाथ की फंसी हुई उंगलियां इब्राहिम के हाथों से उसकी उंगलियों से आज़ाद करनी चाहीं तो इब्राहिम ने अपनी उंगलियों से नौफ की उंगलियों को मज़ीद गिरफ्त में ले लिया। नहीं, मैं मान नहीं सकती कि इतना छिछोरापन कोई नींद में भी कर सकता है। इब्राहिम, छोड़ दे मेरा हाथ। नौफ गुस्से में इब्राहिम का चेहरा देखती हुई बोली जो इस वक्त उसके बेहद करीब था, मगर इब्राहिम ने उसकी बात का कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया और सोया ही बना रहा। इब्राहिम! नौफ ने गुस्से में ज़ोर से उसका नाम पुकारा तो इब्राहिम ने उसका हाथ छोड़े बगैर अपनी आंखें खोली। क्यों तुम सुबह सुबह मेरे ऊपर चढ़ी हुई हो? मेरे कानों के पर्दे फाड़ रही हो? इब्राहिम मस्नूई गुस्सा करता हुआ नौफ को देखकर बोला, ज़्यादा बनने की ज़रूरत नहीं है मेरे सामने। मैं जानती हूँ आप जाग रहे हैं, मेरा हाथ छोड़ें। नौफ को अभी भी उस पर शदीद गुस्सा आ रहा था, मगर अब वो तेज़ आवाज़ की बजाय नॉर्मल आवाज़ में बोली, ओहो, तो मैंने नींद में तुम्हारा हाथ पकड़ा हुआ था।
जब भी तुम मेरे इतने करीब थी और मैं समझा कि शायद सुबह सुबह मुझे सोता हुआ देखकर तुम्हारी नीयत खराब हो रही होगी और तुम्हारा दिल किया होगा कि तुम मुझ पर इस वक्त टूट पड़ो। इब्राहिम नौफ की जागने वाली बात को नज़रअंदाज करता हुआ उसका हाथ अपने हाथ से आज़ाद करके मासूम बनकर बोला। तो नौफ उससे दूर हुई और मज़ीद गुस्सा भी हुई। किस कदर फजूल बातें कर रहे हैं आप, इतनी देर से सोने की एक्टिंग करके जानबूझकर मुझे तंग कर रहे हैं और उल्टा मेरे बारे में किस कदर छिछोरी बातें कर रहे हैं। मेरी नीयत ख़राब होगी आप पर, कोई गुलाब जामुन है आप। और मेरी एक बात याद रखें, मैं कोई छिछोरी आवारा किस्म की लड़की नहीं हूँ जो बहाना बनाकर आपको सोता हुआ देखकर आप पर टूट पड़ूँ। यानी बंदा ना हो गया, कोई बिरयानी की प्लेट हो गई। नौफ गुस्से में इब्राहिम को बातें सुनाने के साथ अपना दुपट्टा उसके नीचे से खींचकर निकलती हुई बेड से उतरने लगी तो इब्राहिम ने उसका हाथ पकड़ा और ख़ुद भी उठकर बैठ गया। खबरदार, जो तुमने मेरे आगे फर ज़बान चलाई, मुझे गुस्सा दिखाया या फिर मुझे बातें सुनाई। बंदा अपनी बीवी से फजूल बातें नहीं करेगा तो और किसकी बीवी से करेगा। वो लड़कियां छिछोरी और आवारा हरगिज़ नहीं होती जो अपने शौहर को प्यार देती हैं। शौहर भी उन्हीं बीवियों से खुश रहते हैं जो उन्हें खूब प्यार दें। जब मैं तुम्हें ढेर सारा प्यार दूंगा तो बदले में मैं तुमसे भी ढेर सारा प्यार लूँगा, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। इब्राहिम नौफ को बोलता हुआ उसे बताने लगा। इब्राहिम, नौफ गुस्से से हल्की आवाज़ में चीखी। शट अप इब्राहिम की जान, इस तरह तुम्हें 2 दिनों से गुस्से में देखकर पता है मेरा दिल चाहता है कि काश मैं कोई गुलाब जामुन या बिरयानी की प्लेट ही होता। किसी न किसी बहाने ही सही तुम मुझे अपने मुंह से तो लगाती, या तुम्हारी नीयत ही ख़राब होती मुझ पर। इब्राहिम का आखिरी जुमला जो उसने बोला तो मजाक में था, पर नौफ के दिल को कुछ हुआ। वो उसका शौहर था, उस पर मुकम्मल हक भी रखता था। उसके बावजूद उसने अपने शौहर को उसके हक से महरूम रखा हुआ था। नौफ इब्राहिम की बातें सुनकर खामोशी से अपना सर झुका गई। इब्राहिम नौफ को खामोश और पिघलता हुआ देखकर उसके करीब आया, अपने दोनों हाथों से उसका चेहरा थाम कर ऊपर किया। नौफ की निगाहें इब्राहिम की नज़रों को देखकर बेसाख्ता झुक गईं और दिल काफ़ी ज़ोर से धड़कने लगा। इब्राहिम अभी उस पर झुका ही था कि नौफ बिदक कर ऐसे पीछे हटी जैसे उसे 440 वोल्ट का करंट लगा हो। क्या कर रही हो यार तुम, ऐसे डर रही हो जैसे खा जाऊंगा तुम्हें, यहाँ आओ। नौफ की हरकत पर इब्राहिम उसे आंखें दिखाता हुआ बोला और उसका आंखें दिखाना काम आ गया। नौफ बिना कुछ बोले इब्राहिम के करीब आई। इब्राहिम ने एक बार फिर उसका चेहरा थाम कर उसे अपने करीब किया। इस बार नौफ ने कोई मज़ाहमत नहीं की थी। नौफ की कुर्बत में इब्राहिम मदहोश होने लगा था। वो यूं ही उसे कमर से पकड़कर बेड पर लिटा चुका था। इब्राहिम की बढ़ती शिद्दतों पर नौफ को ख़तरे का अलार्म महसूस हुआ। जब तक वो इब्राहिम को अपनी हकीकत नहीं बता देती थी, वो नहीं चाहती थी कि इब्राहिम उससे मुकम्मल हक हासिल करे। इसीलिए नौफ इब्राहिम को पीछे हटाने लगी। इब्राहिम प्लीज़, नौफ उसको मज़ीद मदहोश देखकर इल्तिजा करती हुई बोली। वो मुकम्मल तौर पर उस पर काबिज़ था जिस पर नौफ उससे मिन्नत ही कर सकती थी। मुझे मालूम था तुम मुझे मुकम्मल तौर पर खुश कभी देख ही नहीं सकती। इब्राहिम बोलता हुआ तवक्को के बरखिलाफ़ उसके ऊपर से उठा, साथ ही नौफ भी बेड से उठ गई। आज नौफ को सही मानों में मालूम हुआ था कि दिन में तारे देखना क्या होता है, जो आज उसे इब्राहिम शौहर के रूप में दिखा चुका था। इस वक्त इब्राहिम से नज़रें मिलाना इस कदर मुश्किल था कि नौफ कमरे से बाहर जाने लगी, मगर इब्राहिम ने उसका हाथ पकड़ा। ऐसे कैसे कमरे से बाहर जा रही हो, हालत देखी है तुमने अपनी। इस वक्त पूरी हवाइयाँ उड़ी हुई हैं तुम्हारी। बाहर मम्मा होंगी, घर के मुलाजिम होंगे, जाओ पहले शावर लेकर आओ और ड्रेस चेंज करो, फिर कमरे से बाहर निकलना। इब्राहिम उसके झुके हुए चेहरे पर शर्म और हया के रंग देखकर उससे बोला था। इब्राहिम की बात सुनकर उसका सर मज़ीद झुक गया। वो वार्डरोब की तरफ जाकर अपने कपड़े निकालने लगी। ये वाला नहीं, पिंक कलर का ड्रेस पहनो। इब्राहिम की फरमाइश पर नौफ ने एक नज़र उसको देखा, फिर अपनी नज़रें झुकाती हुई बोली, इस ड्रेस का गला काफ़ी बड़ा है, मुझे उलझन होती है ऐसे कपड़े पहनकर। नौफ आहिस्ता आवाज़ में मिनमिनाती हुई बोली। इब्राहिम उसके लिए जो 4-5 ड्रेस लेकर आया था वो उन्हीं में से कोई ना कोई रिपीट कर रही थी।
ابراہیم کے ذمے یہ بھی ایک کام آ چکا تھا کہ وہ اپنی بیوی کے لیے پراپر کپڑے اور دوسری چیزیں لے کر آتا۔ اگر پنک والے ڈریس کا گلا بڑا ہے تو بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، ہر وقت دوپٹے کو اچھی طرح لپیٹ کے رکھتی ہو، وہی ڈریس پہنو جو میں بول رہا ہوں۔ ابراہیم چاہتا تھا کہ اس کی پیاری سی نک چڑی بیوی اس کی بات مانے۔ وہ نوف کے ہاتھ میں موجود ڈریس کو دوبارہ ہینگ کر کے پنک کلر کا ڈریس نکالتا ہوا بولا تو نوف شرم و حیا ساری بھلا کر شکوہ بھری نظروں سے ابراہیم کو دیکھنے لگی۔ کیوں ضد کر رہے ہیں آپ کہ میں یہی کپڑے پہنوں؟ کیا وجہ ہے اس کے پیچھے بتانا پسند کریں گے آپ؟ نوف کو واقعی تجسس ہونے لگا، آخر کیا وجہ ہو سکتی ہے جو ابراہیم اس کو وہی ڈریس پہننے کا اصرار کر رہا تھا؟ کیونکہ پنک کلر میں ہر لڑکی اچھی لگتی ہے، چاہے وہ اچھی نہ ہو تب بھی، لیکن تمہارے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ تم پہلے سے ہی خوبصورت ہو، اسی لیے پنک کلر میں اور بھی زیادہ اچھی لگو گی۔ تمہیں یاد ہے جب میں تمہارے لیے ساری ڈریسز لے کر آیا تھا، اس دن تم نے پنک کلر کا یہی والا ڈریس پہنا ہوا تھا۔ جب تمہیں اس کلر میں پہلی بار میں نے دیکھا تو میرا دل چاہا کہ میں تمہیں کس کر ڈالوں۔ بلیو می، پہلی بار میں نے ایسا کسی لڑکی کے بارے میں سوچا، ورنہ تاشفا نے تو مجھے فل گرین سگنل دیا ہوا تھا، مگر پھر بھی میں نے اس کو اس کی لمٹ میں رکھ کر خود اپنی لمٹ میں رہا۔ لیکن آج جب تم یہ ڈریس پہنو گی تو میں اپنی اس دن والی وش پوری کروں گا۔ ابراہیم نوف کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ کر تفصیلاً اسے بتانے لگا، مگر نوف کا دماغ ایک نام تاشفا پر اٹک گیا۔ اب نہ جانے یہ کون سی بلا تھی، مگر نوف اس کے بارے میں پوچھنے کی بجائے ابراہیم کی دوسری بات پر اس سے بولی، بہت ہی فضول ٹائپ کا چھچھورا دل ہے آپ کا، جو ہمیشہ الٹے سیدھے کاموں کا سوچتا رہتا ہے۔ جو آپ تھوڑی دیر پہلے میرے ساتھ کر چکے ہیں وہ کافی ہے، اگر آپ نے دوبارہ کچھ بھی کیا تو میں آپ سے بالکل بھی بات نہیں کروں گی اور نہ ہی آپ کے ساتھ آپ کے اس کمرے میں رہوں گی۔ نوف وارننگ دیتی ہوئی ابراہیم کا منتخب کردہ لباس لے کر واش روم جانے لگی، تب اسے ابراہیم کی آواز اپنی پشت سے سنائی دی، میں نے کل رات کیا سمجھایا تھا؟ تمہیں غصہ اور دھمکی اپنی صحت کے مطابق کرنی چاہیے۔ ابراہیم نوف کے سامنے آ کر اسے چیلنج کرنے والے انداز سے دیکھتا ہوا مسکرایا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ اذلان اگلے دن اس کو ہوٹل کے روم میں چھوڑ کر گیا تھا اور اب رات ہونے کو آئی تھی، مگر اذلان ابھی تک لوٹ کر واپس نہیں آیا تھا۔ بیلا کو اذلان پر غصہ آنے لگا، آخر وہ اسے اپنے ساتھ یہاں لایا ہی کیوں تھا؟ وہ اذلان کے کہنے پر ہوٹل کے کمرے سے باہر نہیں نکلی تھی، مگر اب وہ ٹی وی دیکھتے دیکھتے بور ہو چکی تھی، اپنا موبائل استعمال کر کے اکتا چکی تھی۔ تبھی کمرے کا دروازہ کھلا۔ یہ کوئی ٹائم ہے تمہارے واپس آنے کا اذلان؟ حد ہوتی ہے، کہاں تھے تم اتنی دیر سے؟ اذلان کے کمرے میں داخل ہوتے ہی بیلا اس پر چڑھ دوڑی، جس پر اذلان کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی، کیونکہ اس کا انداز بالکل بیویوں والا تھا۔ بیلا میری جان، میں نے تمہیں بتایا تھا نا کہ مجھے واپس لوٹتے ہوئے شام ہو جائے گی۔ بیلا کا موڈ دیکھ کر وہ اندازہ لگا چکا تھا کہ لازمی وہ اس وقت شدید قسم کی بوریت کا شکار ہو رہی تھی۔ جب ہی اذلان بیلا کو دیکھ کر بڑے پیار سے بولا اور ہاتھ میں موجود لیپ ٹاپ اس نے ٹیبل پر رکھ دیا۔ بیلا نے نوٹ کیا یہ وہ لیپ ٹاپ نہیں تھا جو اذلان پلین میں یوز کر رہا تھا، بلکہ ہوٹل کے کمرے سے باہر نکلتے وقت اس کے ہاتھ بالکل خالی تھے۔ شام کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ تم رات کے 10 بجے واپس آ رہے ہو، ویسے تم تھے کہاں پر اتنی دیر سے؟ بیلا کمر پر اپنے دونوں ہاتھ رکھتی ہوئی اذلان کے سامنے کھڑی ہو کر اس سے سوال کرنے لگی۔ تو اذلان نے بیلا کی کمر سے اس کے دونوں ہاتھ ہٹا کر اپنے ہاتھ رکھتے ہوئے بیلا کو خود سے قریب کیا۔ ضروری کام تھا نائٹ کلب میں، وہیں پر موجود تھا میں، جیسے ہی فارغ ہوا فوراً تمہارے پاس آ گیا۔ اذلان جتنے پیار بھرے انداز میں بیلا کو بتانے لگا، وہ مشکوک بھری نظروں سے اذلان کو دیکھنے لگی۔ تم پاکستانی مردوں کے ساتھ یہی مسئلہ ہے، کہیں دوسرے ملک میں جا کر ایسی جگہیں دیکھتے ہو تو فوراً منہ اٹھا کر وہیں پہنچ جاتے ہو، لازمی تم بھی فحاش قسم کا بیلی ڈانس دیکھ کر آ رہے ہوگے۔ آخر ملتا کیا ہے تم مردوں کو یوں کسی غیر لڑکی کی اریاں کمر کو دیکھ کر؟ بیلا غصے میں اذلان کے ہاتھ اپنی کمر سے ہٹاتی ہوئی بولی۔ وہ نہ جانے بات کو کہاں سے کہاں لے جا چکی تھی، مگر اذلان کو بیلا کی بات نے غصہ نہیں دلایا، وہ زور سے ہنس پڑا۔ مردوں کو دوسری لڑکیوں کی اریاں کمر کو دیکھ کر وہ سکھ ملتا ہے جو اپنی خود کی بیوی کی کمر دیکھ کر بیچارے مرد کو نصیب نہیں ہوتا۔
کیونکہ شادی کے چند ماہ بعد ہی بیوی کی کمر کی بجائے کمرہ بن جاتی ہے۔ اب مرد بیچارہ کیا کرے؟ ویسے اگر تم بیلی ڈانس سیکھ لو اور اپنی کمر کا سائز بالکل اسی طرح فٹ رکھو تو میں وعدہ کرتا ہوں ساری زندگی تمہارا ہی بیلی ڈانس دیکھوں گا۔ اذلان نے بولتے ہوئے دوبارہ بیلا کو کمر سے پکڑا۔ وہ شرارت سے بولتا ہوا بیلا کے غصے والے تاثرات کو انجوائے کرنے لگا۔ میرا بیلی ڈانس دیکھنا ہے تمہیں؟ ٹھہرو، میں تمہیں ذرا ابھی اپنا ڈانس انجوائے کرواتی ہوں۔ بیلا نے اپنے دونوں نازک ہاتھوں سے اذلان کی گردن زور سے دبائی تو اذلان بیلا کو مضبوطی سے کمر سے پکڑ کر خود سے مزید قریب کر گیا۔ بیوہ ہونے کا شوق چڑھا ہوا ہے؟ یار کیا کر رہی ہو؟ مار ڈالو گی کیا؟ وہ بیلا کو کمر سے پکڑتا ہوا جان بوجھ کر پیچھے صوفے پر گرا تو بیلا بھی اس کے ساتھ ہی اذلان کے اوپر گری۔ میرے علاوہ کسی دوسری لڑکی پر نظر ڈالو گے تو میں واقعی مار ڈالوں گی تمہیں۔ بیلا اس کی گردن سے اپنے ہاتھ ہٹاتی ہوئی اٹھنے لگی تو اذلان نے اس کی کمر پر اپنے دونوں بازو لپیٹے اسے اٹھنے نہیں دیا۔ کیا تمہیں لگتا ہے میں تمہارے علاوہ کسی دوسری لڑکی کی طرف مائل ہو سکتا ہوں؟ ایسی سوچ بھی اپنے دماغ میں کبھی مت لانا، کیونکہ اذلان کو اس کی زندگی میں صرف ایک ہی لڑکی اپنی طرف متوجہ کر سکی ہے، جسے اذلان نے اتنے سالوں بعد ڈھونڈا اور فوراً ہی اسے اپنا بنا لیا۔ مجھے نہیں معلوم تمہیں مجھ سے کتنی وفا کی امید ہے، لیکن یہ میرا وعدہ ہے کہ جب تک اللہ پاک نے میری زندگی رکھی تب تک میں تم سے وفا نبھاؤں گا۔ اذلان بیلا کو دیکھتا ہوا سنجیدگی سے بولا تو بیلا کو فوراً اس کی بات پر یقین آ گیا، جس کا ثبوت دیتے ہوئے وہ اپنا سر اذلان کے سینے پر رکھ چکی تھی۔ اذلان نے عادت کے مطابق اس کے سنہری بالوں پر اپنے ہونٹ رکھے۔ اتنا بڑا وعدہ دیا ہے تمہیں، اب تو میری خاطر بیلی ڈانس سیکھو گی نا؟ میرا بڑا ارمان ہے بیلا کا بیلی ڈانس دیکھنے کا۔ بیلا سکون سے اس کے سینے پر سر رکھے ہوئے تھی۔ اذلان کی بات سن کر وہ اپنا سر اذلان کے سینے سے اٹھا کر اسے گھورنے لگی، جو بیلا کو ہی دیکھ کر شرارت سے مسکرا رہا تھا۔ بس بے شرموں والی حرکتیں کرنا، شوہروں والی حرکتیں نہیں آتی تمہیں؟ بیلا گھورتی ہوئی اذلان سے بولی۔ شوہروں والی حرکتوں سے مراد بیلا نے عباد کا خاکہ ذہن میں لیا تھا۔ وہ نازنین سے مذاق کے وقت مذاق کرتے تھے، ورنہ محبت میں بھی شکل میں سنجیدگی طاری رہتی تھی۔ شوہر والی حرکتوں پر آ گیا تو تم اوپر سے نیچے تک سرخ ہو جاؤ گی۔ ویسے تمہیں اتنے قریب دیکھ کر سوچ رہا ہوں شوہر والے روپ کی ایک جھلک دکھا ہی دوں۔ اذلان بولتا ہوا بیلا کے بالوں میں انگلیاں پھنسا کر اسے اپنے قریب کر چکا تھا۔ شٹ یار، اس ویٹر کو بھی ابھی کھانا لے کر آنا تھا۔ اچانک اسی وقت دروازہ بجا تو اذلان غصے سے بڑبڑاتا ہوا اپنی گرفت سے بیلا کو آزاد کیا تو بیلا جلدی سے اذلان کے اوپر سے اٹھی اور شکر کا سانس لینے لگی۔ وہ شوہر والی حرکتوں سے مراد نہ جانے کیا سوچے بیٹھا تھا۔ اذلان صوفے سے اٹھ کر کمرے کا دروازہ کھولنے لگا تو کمرے کا دروازہ کھلتے ہی زوردار مکہ اذلان کے منہ پر آنے والے نے اچانک سے مارا، جس سے اذلان پیچھے کمرے کی طرف گر پڑا۔ بیلا روم کے اندر آنے والے لمبے چوڑے اور کالے سے آدمی کو دیکھ کر ڈر گئی، جو کہ مزید اذلان کو مارنے کے لیے اس پر جھپٹنے لگا تھا۔ مگر اذلان ذہنی طور پر مکمل تیار ہو چکا تھا، اسی لیے اپنی طرف بڑھتے ہوئے آدمی کو دیکھ کر زوردار لات اس کے منہ پر مار کر خود بھی فل فارم میں آ گیا اور کھڑا ہو کر مکمل داؤ پیچ آزماتا ہوا اس کا مقابلہ کرنے لگا، بلکہ اس آدمی کو مارنے کے ساتھ وہ مسلسل بیلا کو کمرے سے باہر جانے کا کہہ رہا تھا۔ مگر بیلا خوف کے مارے وہیں کھڑی ہوئی اذلان کو اپنا بچاؤ کرتے ہوئے اس آدمی کے ساتھ مقابلہ کرتے دیکھ رہی تھی۔ اذلان اس طرح اس آدمی کے ساتھ مقابلہ کر رہا تھا جیسے اس نے مار پیٹ کی مکمل ٹریننگ حاصل کی ہو۔ مگر بیلا کی سانس ایک پل کے لیے تب رکی جب اس آدمی نے نہ جانے کہاں سے چاقو نکال کر اذلان پر وار کرنا چاہا، مگر 2 بار وار خالی جانے کے بعد تیسری بار اذلان نے اس کے ہاتھ پر لات مارتا ہوا چاقو دور پھینک چکا تھا۔ اذلان کے مکہ مارنے پر وہ آدمی شیشے کے ٹیبل کے پاس آ کر گرا اور ٹیبل پر رکھے ہوئے لیپ ٹاپ کی طرف لپکا۔ اس سے پہلے کہ وہ آدمی لیپ ٹاپ کھڑکی سے باہر پھینکتا، اذلان نے پھرتی سے لیپ ٹاپ اسے چھین کر اپنی لات اونچی کر کے ہوا میں گھمائی جو اس آدمی کے سر پر لگی اور وہ آدمی دور جا کر گرا۔
बेला, कमरे से बाहर निकल जाओ, समझ नहीं आ रहा तुम्हें? वो लैपटॉप पर उछलकर गुस्से में चीखता हुआ बेला से मुखातिब हुआ, मगर उसकी नज़रें बेला की बजाय उस आदमी पर जमी हुई थीं, जो अच्छी खासी मार खाने के बावजूद भी डीठ बना हुआ एक बार फिर लैपटॉप की तरफ बढ़ने लगा। बेला, कमरे से बाहर जाओ। वो एक बार फिर उस आदमी को काबू करते हुए बेला से चीख कर बोला, लेकिन बेला वहीं खामोश खड़ी हुई उस आदमी को देखने लगी जो बेड पर पेट के बल लेटा हुआ था, जबकि उसके दोनों हाथ पीछे कमर पर अजलान ने अपने घुटने के नीचे दबाए हुए थे। अजलान ने एक हाथ से उसके बाल पकड़े हुए थे, जबकि दूसरा हाथ से उस आदमी की थोड़ी के नीचे वाले हिस्से को मजबूती से पकड़ा हुआ था। अजलान, छोड़ दो इसको। बेला खौफजदा होकर उस आदमी को देखती हुई अजलान से बोली, जाओ यहाँ से। अजलान एक बार फिर गुस्से की शिद्दत से चीखता हुआ बोला, जिस पर बेला नफी में सर हिलाने लगी। अजलान ने उस आदमी को मोहलत ही बेला की वजह से दी हुई थी, मगर अब और नहीं दे सकता था। इसीलिए उसकी गर्दन मोड़ने पर जहां अजलान ने उस आदमी की बेजान टूटी हुई गर्दन छोड़ी, वहीं बेला ने जोर से चीख मारकर दोनों हाथों में अपना चेहरा छुपा लिया। अजलान गुस्से में बेड से उठकर बेला की तरफ बढ़ा। उसके चेहरे से दोनों हाथ हटाकर मजीद गुस्से में चीखता हुआ बोला, मैं बार बार तुम्हें अरबी या फारसी जबान में कमरे से जाने के लिए कह रहा था, बात क्यों नहीं मान रही थी तुम मेरी? जानती हो, अगर आज ये आदमी उस लैपटॉप को तोड़ देता या ज़ाया कर देता तो मेरी कई दिनों की मेहनत पर पानी फिर जाता। जानती हो, तुम्हारी वजह से मेरा कितना बड़ा लॉस हो जाता, कुछ अंदाजा है तुम्हें? अजलान गुस्से में बेला को और भी बातें सुनाता, मगर उसको शॉक्ड की कैफियत में देखकर खामोश हो गया। वो मर चुका है अजलान, उसको मार दिया तुमने, बेचारे की गर्दन ही तोड़ दी। वो सिर्फ तुमसे लैपटॉप ही तो हासिल करना चाहता था, वो तुम्हारा अपना था भी नहीं लैपटॉप। दे देते तुम उसको ये लैपटॉप, तुम्हारे पास दे देते उसको ये लैपटॉप, तुम्हारे पास अपना लैपटॉप भी तो था ना। या अल्लाह, अब क्या होगा? ये तो मर्डर हो चुका है तुमसे, अब हम दोनों क्या करेंगे? बेला बुरी तरह घबराई हुई थी। अजलान के गुस्से और सारी बातों को नज़रअंदाज करती हुई उससे बोली, तुम्हें अब कुछ नहीं करना, सिर्फ अपना मुंह बंद करके सोफे पर बैठ जाना है। बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में थोड़ी देर में सब क्लियर मैं कर देता हूँ, ओके? अजलान बेला की घबराई हुई हालत को देखकर उस पर गुस्सा भुलाए नॉर्मल लहजे में बोला, नॉर्मल हो जाऊं? कैसे? किसी का मर्डर करके तुम नॉर्मल रह सकते हो, मैं हरगिज नहीं। हम तो इस वक्त पाकिस्तान में भी मौजूद नहीं हैं और यहाँ का कानून बहुत सख्त है, तुम जानते हो ना। ऐसा करते हैं, हम पुलिस को खुद इन्फॉर्म करके सच बता देते हैं कि मोटे काले से भाई साहब हमारे रूम में घुसकर बिला वजह मारपीट कर रहे थे। बस हमने अपने बचाव के लिए उसकी ज़रा सी गर्दन पकड़ी थी, जो न जाने कैसे खुद ब खुद टूट गई। बेला बोलती हुई बेड पर पड़ी हुई उस आदमी की लाश को देखने लगी और साथ ही उसकी शक्ल रोने वाली हो गई। बेला की बात सुनकर अजलान का दिल चाहा कि वो अपना सर पीट ले। इससे पहले कि वो बेला को कुछ समझाता, वो दोबारा बोल उठी, अच्छा, दूसरा आइडिया भी है मेरे पास अजलान। मैंने एक फिल्म में देखा था, हम ऐसा करते हैं, इन भाई साहब की लाश को इस कंफर्टर में लपेटकर उसको बोरी बंद लाश जैसा बना देते हैं और फिर आधी रात को उसको हम किसी नदी या नाले में फेंक आएंगे। मगर ये तो पाकिस्तान भी नहीं है, यहाँ पर नदी नाला कहाँ से आएगा? हाँ, ऐसा करते हैं, इस लाश को हम छोटे छोटे से टुकड़े करके इसको फ्रिज में डाल देते हैं। और फिर वो अपनी आंखों के सामने लाश देखकर बुरी तरह घबराई हुई थी कि कुछ भी बोले जा रही थी। उसको चुप करवाने के लिए अजलान ने हल्की सी चपत उसके गाल पर लगाई। क्या फजूल बोले जा रही हो इतनी देर से? लाश को ये कर देंगे, वो कर देंगे, आखिर चल क्या रहा है ये सब तुम्हारे दिमाग में? अजलान की बात मुकम्मल भी नहीं हुई थी कि बेला उसके सीने से लगकर रोने लगी। अजलान, तो फिर हम अल्लाह ताला से सॉरी भी कर लेंगे ना। मैं तुम्हें दोबारा जेल में जाता हुआ नहीं देख सकती। अभी तो हम दोनों मिले थे, इन थोड़े से दिनों में कितने प्यारे लगने लगे हो तुम मुझे। अगर तुम जेल चले गए तो मैं कैसे रहूँगी तुम्हारे बगैर? वो अजलान की बात पर रोती हुई बोली। उसकी आखिरी बात पर अजलान को हंसी के साथ साथ उस पर बेपनाह प्यार भी आने लगा। वो बेला की कमर के गिर्द अपने दोनों बाजू बांधता हुआ बोला, मैं अब कहीं नहीं जाऊंगा तुम्हें छोड़कर, परेशान मत हो, एक जगह पर बैठ जाओ, मैं इस लाश का कुछ इंतज़ाम करता हूँ। अजलान प्यार से समझाता हुआ उसे ऐसे तसल्ली देने लगा जैसे कि वो हमेशा से लाशों को ठिकाने पर लगाता आया हो, उनका इंतज़ाम करता आया हो।
उसे फैज़ी को कॉल करके सारी सूरत हाल बतानी थी। अजलान जानता था कि फैज़ी ये सारा काम खुद संभाल लेगा। नहीं प्लीज़, मुझे ऐसे ही खड़े रहने दो, और तुम भी कहीं मत जाओ मेरे पास से। इस लाश की पूरी आंखें खुली हुई हैं और वो लाश मुझे घूर रही है। मुझे बहुत डर लग रहा है इससे अजलान। बेला रोती हुई अजलान से बोली तो अजलान मुड़कर उस आदमी को देखने लगा जिसकी गर्दन मुड़ी हुई थी। वो औंधे मुंह बेड पर पड़ा हुआ था और उसकी आंखें खुली हुई थीं। अजलान जब भी चाह रहा था कि बेला कमरे से बाहर चली जाए। वो ये सब देखकर लाजमी डर गई थी। वो अपने शौहर को खूबसूरत लगती थी, ऐसा आज सुबह इब्राहिम ने उससे कहा था। क्या वो 10 साल पहले खूबसूरत नहीं थी, या फिर 10 साल पहले एक नौकर की बेटी की हैसियत से इब्राहिम को उसकी खूबसूरती नज़र नहीं आती थी, या शायद 10 साल पहले इब्राहिम ने कभी उसको गौर से देखा ही ना हो। नौफ अपनी सोची हुई बातों से खुद ही इत्तफाक करने लगी। इब्राहिम को जिस दिन उसकी असल हकीकत मालूम हो जाएगी तब इब्राहिम का रद्द-ए-अमल क्या होगा। नौफ सोच रही थी, तब कमरे में इब्राहिम चला आया। इब्राहिम को कमरे में आता देखकर और अपने कपड़ों का रंग देखकर उसे इब्राहिम की सुबह वाली बात याद आ गई। नौफ बेड से उठकर कमरे से बाहर जाने लगी। मेरी सुबह वाली बात को याद करके अगर तुम कमरे से बाहर जा रही हो तो बेफिक्र रहो, मैं तुम्हें तंग नहीं करूँगा। इब्राहिम नौफ को कमरे से बाहर निकलता हुआ देखकर बोला और ख़ुद सोफे पर जाकर बैठ गया। वैसे भी सुबह वाली तबीयत के बरअक्स इस वक्त वो काफ़ी खामोश और संजीदा लग रहा था। नौफ उसकी खामोशी और संजीदगी की वजह जानती थी, इसलिए कमरे से निकलने की बजाय सोफे के बराबर में मौजूद खिड़की के सामने खड़ी हो गई। आंटी की वजह से उदास हैं आप, या फिर बेला को मिस कर रहे हैं? वो खिड़की से बाहर देखती हुई इब्राहिम से पूछने लगी। आज शाम में नाज़नीन पर खामोशी की कैफियत तारी हो गई थी। ना ही वो किसी बात का जवाब दे रही थी, ना ही किसी बात पर कोई रिएक्ट कर रही थी। इब्राहिम थोड़ी देर पहले ऑफिस से लौट कर घर आया था, मगर इससे पहले नौफ नाज़नीन को मेडिसिन दे चुकी थी, जिसे लेने के बाद वो इस वक्त सो रही थी। मेरी माँ और मेरी बहन दोनों ही मेरी लाइफ में बहुत अहमियत रखती हैं। मैं उन दोनों में से किसी एक को भी तकलीफ़ में नहीं देख सकता। तुम इस बात से शायद वाकिफ़ ना हो कि मैं चंद साल पहले बेला को बहुत मुश्किलों से वापस ज़िंदगी की तरफ लाया था। जब वो 9 साल की थी तो एक भयानक हादसे ने उसकी ज़िंदगी से उसको बहुत दूर कर दिया था। मैं अपनी बहन की हालत देखकर अंदर ही अंदर रोता, मगर ऊपर से किसी पर कुछ जाहिर नहीं होने देता। जब वो आहिस्ता आहिस्ता वापस ज़िंदगी की तरफ लौटने लगी तो एक दिन अचानक बाबा का हार्ट फेल होने की वजह से डेथ हो गई। उनके गम से हम दोनों बहन भाई अभी निकल नहीं पाए थे कि ममा ने बाबा के जाने का इतना ज़्यादा असर लिया कि वो खुद बीमार रहने लगी। अक्सर ऐसा होता है, ममा थोड़ी देर के लिए मुझे और बेला को पहचान नहीं पाती हैं। हम दोनों को अजनबी नज़रों से देखती हैं। जब वो ऐसा करती हैं तो मुझे बेला को देखकर खुद को मजबूत करना पड़ता है, मगर अंदर कहीं ये खौफ तारी रहता है कि अगर किसी दिन मम्मा हमेशा के लिए हम दोनों को भूल गई तो मैं क्या करूँगा। इब्राहिम उदासी से अपने दिल की सारी बातें नौफ से शेयर कर रहा था। नौफ इब्राहिम को इस वक्त बिल्कुल मुख्तलिफ रूप में देख रही थी। एक ऐसा मर्द जिसने कम उम्र से सफ़र किया था। इस वाक़ये से सिर्फ उसकी अपनी फैमिली बर्बाद नहीं होती, बल्कि इस भयानक हादसे के असरात यहाँ बसने वाले मकीनों ने भी अपने ऊपर झेले थे। इब्राहिम की बातें सुनकर नौफ को अजीब उदासी ने आन घेरा। वो सोफे पर बैठे हुए उस शख्स के लिए उदास थी जिससे वो एक ख़ास किस्म की चिढ़ रखने लगी थी। नौफ को इब्राहिम की बातें सुनकर अपना दिल पिघलता हुआ महसूस हुआ। बेखुदी के आलम में वो चलती हुई इब्राहिम के सामने आकर खड़ी हो गई। इब्राहिम नौफ को देखकर खुद भी सोफे से उठ खड़ा हुआ। नौफ इब्राहिम का चेहरा अपने नाजुक हाथों में थाम कर बोली, आपने मुझे अपने राज में शरीक ठहरा लिया है, तो मेरा दिल कर रहा है मैं आपके सारे दुख दर्द अपने अंदर समेट लूँ। आपकी ये उदासी मेरे दिल को उदास कर रही है इब्राहिम। मैं आपको उदास नहीं देख सकती। आप अपने दुख दर्द और तकलीफ़ें मुझे दे दें। नौफ को मालूम ही नहीं हुआ वो बेखुदी के आलम में क्या कुछ बोल गई है। ये भी एक गैर इरादी अमल था जब उसने अपने पंजों के बल ऊंचा होकर इब्राहिम की पेशानी पर अपने होंठ रखे। एक पल के लिए इब्राहिम भी हैरत ज़दा हुआ, मगर दूसरे ही पल इब्राहिम ने नौफ के नाजुक वजूद को खुद में छुपा लिया। शरीक हयात का मतलब जानती हो क्या होता है? जिसके साथ ज़िंदगी का सफ़र तय किया जाए। मैंने तुम्हें अपना शरीक सफ़र ठहराया है। मैं ख्वाब में भी कोई दुख दर्द या तकलीफ़ तुम्हें नहीं सौंप सकता।
तुम्हारा ये वजूद मेरे लिए उस ठंडी छाँव की मानंद है जिसमें खोकर मैं कुछ पल के लिए अपने सारे दुख, दर्द, तकालीफ भूल कर सुकून हासिल कर सकता हूँ। अपने अंदर की तन्हाई से लड़ते लड़ते थक चुका हूँ। मैं कुछ पल तुम्हारी कुर्बत में सुकून के चाहता हूँ। मुझे अपने अंदर समेट लो और मुकम्मल तौर पर मेरी हो जाओ। इब्राहिम नौफ के वजूद को खुद में समाये बेखुद सा होकर बोला तो नौफ उससे अलग होकर इब्राहिम का चेहरा देखने लगी। एक अजीब सहर पूरे माहौल पर तारी हो चुका था। इब्राहिम नौफ का चेहरा थाम कर अपने चेहरे के करीब करता हुआ बेखुदी के आलम में उसे देखे गया। नौफ की अपनी नज़रें भी इब्राहिम के चेहरे पर टिकी हुई थीं। यही वो पल था जब नौफ के दिल ने न जाने कब उसको दगा दे डाली। अपनी आंखें बंद करते हुए नौफ ने बहुत आहिस्तगी से अपने होठों से इब्राहिम के गाल को छुआ। वो अपने बागी होते दिल की लगामें थाम नहीं पाई थी, मगर दूसरे ही पल किसी ने अंदर से बुरी तरह उसे सरजनिश की तो नौफ इब्राहिम से दूर होने लगी। मगर इब्राहिम का दिल सरकशी पर उतर आया था। उसने नौफ को अपने वजूद से दूर होता देखकर नौफ को मुकम्मल तौर पर अपनी गिरफ्त में ले लिया। इस तरह दूर जाकर तुम मेरे ऊपर यूं जुल्म नहीं कर सकती आज। यमुना प्लीज़। यमुना नाम पर नौफ फ़ौरन अपने हवासों में लौट आई। ये नाम उसकी असली पहचान नहीं था, मगर इब्राहिम के दिल को तो आज उसने खुद ही उकसाया था। वो चाहकर भी इब्राहिम की गिरफ्त से खुद को आज़ाद नहीं करवा सकी। इब्राहिम नौफ को गिरफ्त में लेकर उस पर झुका अपनी तिश्नगी मिटाने लगा। वो इब्राहिम के दिल के तारों को छेड़कर अपने साथ गलत कर बैठी थी, जिसका खमियाजा अब वो भुगत रही थी। इससे पहले कि इब्राहिम की शिद्दत मज़ीद बढ़ती और नौफ का ज़ब्त जवाब देने लगता, अचानक ही कमरे का दरवाज़ा ज़ोर से बजने लगा। इब्राहिम बेटा, दरवाज़ा खोले, बेगम साहिबा की तबीयत बिगड़ गई है। कमरे के अंदर आती हुई आवाज़ से इब्राहिम एकदम हवासों की दुनिया में लौट आया। नौफ से दूर होता हुआ वो फ़ौरन कमरे की तरफ बढ़ा। तुम सोई नहीं अभी तक? ये दूसरे होटल का अलग कमरा था जहां अजलान बेला को अपने साथ ले आया था। डिनर से फारिग होने के बाद बेला बेड पर लेट गई थी, जबकि वो खुद पिछले 2 घंटे से सोफे पर बैठा हुआ लैपटॉप में मौजूद पासवर्ड को खोलने की जद्दोजहद में मसरूफ़ था। वो चाह रहा था सुबह तक सारी इन्फॉर्मेशन आगे तक पहुंचा दे। तब बेला बेड से उठकर उसके पास आई तो अजलान उससे पूछने लगा, बहुत बेचैनी महसूस कर रही हूँ। ये नई और अनजान जगह है, मुझे नींद नहीं आ रही। बेला इस वक्त अजलान को बेचैन और घबराई हुई लगी। शायद वो थोड़ी देर पहले हुए वाक़ये को अपने दिमाग से फरामोश नहीं कर पाई थी। अजलान को ही उस तरफ से उसका दिमाग हटाना था। वो लैपटॉप बंद करता हुआ बोला, चलो मैं तुम्हारे पास लेट जाता हूँ, शायद मुझसे बातें करते करते तुम्हें नींद आ जाए। वो सोफे से उठकर बेला के सामने खड़ा होकर बोला, तुम मेरे पास लेटोगे? बेला अजलान के इतने नॉर्मल अंदाज में कहने पर हैरत ज़दा सी पूछने लगी, इसमें इतना ताज्जुब करने की क्या बात है? क्या मैं तुम्हारे पास नहीं लेट सकता? क्या बुराई है मेरे तुम्हारे साथ लेटने में? इससे पहले बेला उसे कुछ कहती, अजलान उसे अपने बाजुओं में उठा चुका था। बेला को बेड पर लेटाने के बाद अजलान उसके बराबर में तकिए पर अपनी कौनी टिका कर नीम दराज हो गया। उसका झुकाव बेला के हसीन चेहरे पर था। वो बेला के सुनहरी बालों में उंगलियां फेरता हुआ उसी को देख रहा था। बेला खुद भी खामोशी से अजलान को देखने लगी। जो कुछ सवालात तुम्हारे जहन में चल रहे हैं तुम उन्हें मुझसे पूछ सकती हो, फिर शायद तुम्हें नींद आ जाए। अजलान बेला के बालों में उंगलियां फेरता हुआ उससे बोला, थोड़ी देर पहले तुमसे एक कत्ल हुआ, अनजाने में नहीं जानबूझकर। तुम एक आदमी की जान ले चुके हो। मुझे समझ नहीं आ रहा तुम एक मर्डर करने के बाद इतने रिलैक्स कैसे हो सकते हो अजलान? बेला अजलान को देखती हुई पूछने लगी। पहले वो एक सीधा साधा सा लड़का हुआ करता था, मगर अब उसकी तबीयत में काफ़ी बदलाव आ चुका था। बेला इन चंद मुलाकातों में अंदाज़ा लगा चुकी थी। वो आदमी उस होटल के रूम में हमारे साथ डिनर एंजॉय करने नहीं आया था बेला। अगर मैं उसको नहीं मारता तो वो मेरी जान ले लेता। मैं जब भी तुम्हें बार बार कमरे से बाहर जाने का कह रहा था। अब उसकी मौत को लेकर परेशान मत हो, बल्कि आंखें बंद करके सोने की कोशिश करो। अजलान नरम लहजे में सारी बात बयान कर रहा था, जैसे किसी छोटे से बच्चे को समझा रहा हो। साथ ही उसकी उंगलियां बेला के बालों को अभी तक रेंग रही थीं। न जाने मुझे क्यों महसूस हो रहा है जैसे तुम हमारी यूनिवर्सिटी के लेक्चरार नहीं हो।
بیلا اپنے دل میں آیا ہوا خیال اذلان پر ظاہر کرتی ہوئی بولی، جس پر اذلان کے لبوں کو پر اصرار سے مسکراہٹ نے چھوا۔ اچھا، اگر میں تمہاری یونیورسٹی کا ایک لیکچرر نہیں ہوں تو پھر کیا ہوں؟ اب اذلان کے ہاتھوں کی انگلیاں بیلا کے گال کو نرمی سے چھو رہی تھیں اور اس کی نرمی محسوس کر رہی تھیں، جبکہ اس کی نظریں بیلا کے چہرے پر ہی ٹکی ہوئی تھیں۔ کوئی بہروپیہ؟ بیلا اپنے چہرے کے بالکل قریب اذلان کا چہرہ دیکھ کر بولی۔ اس کی بات سن کر اذلان کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی۔ اسمارٹ گرل، صحیح جج کیا تم نے میرے بارے میں۔ میرا کوئی ایک روپ نہیں ہے، میں اپنے کاموں کے لیے اکثر کئی دوسرے روپ بدلتا رہتا ہوں۔ اسے اندازہ تھا آج نہیں تو کل بیلا کے دماغ میں یہ سارے سوالات آئیں گے اور اس کے دماغ کو الجھائیں گے، اسی لیے آج وہ بیلا پر اپنا آپ کھولنے لگا۔ اس کی بات سن کر بیلا خاموشی سے اپنے اوپر جھکے اذلان کو دیکھنے لگی۔ کون کون سے روپ بدلے ہیں اب تک تم نے؟ بیلا کو اذلان کے بارے میں جاننے کا مزید تجسس ہوا تو وہ بیڈ پر لیٹی ہوئی اس سے پوچھ بیٹھی۔ اذلان ایک بار پھر بیلا کے سنہری بالوں میں انگلیاں پھیرتا ہوا اس سے بولا، یہ تو مجھے بھی خود صحیح سے یاد نہیں کہ میں کتنے روپ بدل چکا ہوں۔ بس لاسٹ ٹائم مجھے اسٹیفنی کے بیڈ روم تک جانے کے لیے اس کے ہسبینڈ کا گیٹ اپ اپنانا پڑا تھا۔ اذلان کے بالکل سنجیدگی سے بولنے پر بیلا نے اس کے چہرے پر امٹتی ہوئی شرارت محسوس نہیں کی، بلکہ فوراً اس کا ہاتھ اپنے بالوں سے ہٹاتی ہوئی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اب اذلان تکیے پر سر رکھے خود آرام سے لیٹا ہوا تھا، بیلا کے چہرے کے تاثرات دیکھ رہا تھا جو اس کے سامنے بیٹھی ہوئی اسے کھا جانے والی نظروں سے گھور رہی تھی۔ اس میں اتنا گھور کر دیکھنے والی کیا بات ہے؟ اس کام کے لیے مجھے اسپیشل ہائر کیا گیا تھا کیونکہ ہنری کا قد کاٹ، ڈیل ڈول اور چہرے کے نقوش کافی حد تک مجھ سے مشابہت رکھتے تھے۔ اسٹیفنی سے ساری معلومات حاصل کرتے ہوئے اس کو ذرا بھی شک نہیں گزرا کہ وہ یہ سارے سیکرٹ انفارمیشن اپنے ہسبینڈ کی بجائے کسی دوسرے کو دے رہی ہے۔ اذلان لیٹا ہوا مزے سے بیلا کو بتا رہا تھا اور ساتھ ہی اس کے چہرے کے تاثرات بھی خوب انجوائے کر رہا تھا۔ تو ساری انفارمیشن تم نے اس اسٹیفنی کے بیڈ روم میں اس کے کتنے قریب بیٹھ کر لی؟ بیلا کو نہ جانے کیوں غصہ آنے لگا تھا اور بیلا کی بات سن کر اذلان بہت مشکل سے اپنی ہنسی کو کنٹرول کر کے خود کو حد الامکان سیریس رکھا ہوا تھا۔ انفارمیشن بیٹھ کر نہیں لی بلکہ لیٹ کر لی، بلکہ بالکل اسی پوزیشن میں جیسے میں ابھی لیٹا ہوا ہوں تمہارے سامنے۔ اذلان جتنی سنجیدگی سے بیلا کو بتا رہا تھا اس کا دل چاہا وہ اذلان کی گردن بالکل ویسے ہی مڑوڑ ڈالے جیسے اس بدتمیز نے تھوڑی دیر پہلے کسی دوسرے آدمی کی گردن مڑوڑ دی تھی۔ اور اسٹیفنی، وہ کہاں تھی اس وقت؟ بیلا اپنے غصے کو ضبط کرتی ہوئی اذلان سے پوچھنے لگی۔ اس نے اسٹیفنی کو کوئی برا لفظ بولنے سے خود کو مشکل سے باز رکھا ہوا تھا۔ وہ بیچاری تو بیٹھی ہوئی تھی میرے پاس، مگر تمہاری طرح نہیں بلکہ اس پوزیشن میں۔ اذلان نے بولتے ہوئے اچانک بیلا کو کمر سے پکڑ کر پورا اپنے اوپر بٹھا لیا۔ بیلا اس کی حرکت پر اچانک بوکھلا سی گئی، مگر اپنے آپ کو اذلان کے اوپر بیٹھا دیکھ کر غصے میں 3 سے 4 زوردار مکے اس نے اذلان کے سینے پر مارے۔ بیلا اس کے اوپر سے اٹھنے لگی تو اذلان نے بیلا کی دونوں کلائیوں کو قابو کر کے اسے اپنے اوپر گرا لیا۔ تم بہت زیادہ بدتمیز ہو چکے ہو اور پہلے سے کافی زیادہ بدل چکے ہو۔ بیلا اب اس کے چہرے کے تاثرات سے اندازہ لگاتی ہوئی سمجھ چکی تھی کہ اذلان اسے چڑھا رہا تھا۔ وہ خفا ہوتی ہوئی ایک بار پھر اذلان کے اوپر سے اٹھنے لگی، مگر بیلا کے اٹھنے سے پہلے ہی اذلان اس کو بیڈ پر لٹا کر مکمل طور پر اس پر جھک چکا تھا۔ تم بھی پہلے سے بہت زیادہ بدل چکی ہو اور مزید خوبصورت ہو چکی ہو، اتنی خوبصورت کہ معلوم ہے میرا اس وقت دل کیا چاہ رہا ہے۔ بیلا کو محسوس ہو رہا تھا جیسے اذلان بولنے کے ساتھ ساتھ اپنی آنکھوں سے ہی اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو چھو رہا ہو۔ اذلان کا بہکا ہوا لہجہ بیلا کا دل مزید زور سے دھڑکانے لگا۔ مجھے نہیں معلوم کرنا کہ تمہارا دل کیا چاہ رہا ہے، تم ہٹو میرے اوپر سے۔ بیلا اس کے بہکے ہوئے لہجے اور بدلے ہوئے انداز پر گھبراتی ہوئی بولی۔ بیلا میری جان، تمہیں پتہ ہے نا کہ میں کون ہوں، تمہارا محرم، تمہارا شوہر۔ اذلان اسے نروس دیکھ کر اپنا اور اس کا رشتہ یاد دلانے لگا۔ شوہر ہو تو اس کا کیا مطلب ہے کہ تم یہ سب کرو گے میرے ساتھ؟ وہ بے حد گھبرائی ہوئی تھی۔ کیا کر رہا ہوں میں؟ اذلان انجان بنا ہوا الٹا بیلا سے سوال کرنے لگا، ساتھ ہی
اپنی انگلیاں اس کی گردن پر پھیرنے لگا۔ بیلا نے جلدی سے نروس ہوتے ہوئے اس کے ہاتھ کو وہیں روک لیا۔ اذلان نے اس کے ہاتھ کی انگلیوں میں اپنی انگلیاں پھنسا کر اس کا ہاتھ اپنے ہونٹوں تک لایا اور اسے نرمی سے چھوا۔ وہ جان بوجھ کر اپنی نظریں بیلا کے چہرے پر گاڑے خود اس کو نروس کر رہا تھا۔ تمہیں اب اپنے کام پر دھیان دینا چاہیے جسے چھوڑ کر تم یہاں آ گئے ہو میرے پاس۔ بیلا اذلان کی توجہ دوبارہ لیپ ٹاپ کی طرف دلانے لگی، ساتھ ہی اس کی اپنی توجہ اذلان کے ہاتھوں کی انگلیوں پر تھی۔ میرا دھیان اپنے کام پر بھی ہے اور اپنی جان پر بھی، جس کی اس وقت خود جان پر بنی ہوئی ہے۔ وہ بیلا پر مکمل طور پر جھکتے ہوئے بولا۔ اس کی قربت سے بیلا نڈھال ہونے لگی، ساتھ ہی اچانک بیلا کی آنکھوں سے اشک رواں ہوئے، جنہیں محسوس کر کے اذلان پیچھے ہٹا۔ کیا ہوا؟ کچھ غلط کیا ہے میں نے؟ اذلان بیلا کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر کوئی نتیجہ اخذ نہیں کر پایا تو بیلا سے پوچھنے لگا۔ بیلا اٹھ کر بیڈ پر بیٹھتی ہوئی بولی، اذلان، اپنی نسوانیت تو میں بچپن میں ہی کھو چکی ہوں۔ تم مجھ جیسی ادھوری ذات کی لڑکی کے ساتھ اپنی پوری زندگی گزار لوگے؟ بیلا اپنے دل میں موجود احساس کمتری کو چھپائے بغیر اشک بہاتی ہوئی اذلان سے پوچھنے لگی، پڑ گیا تمہیں احساس کمتری کا دورہ؟ ہو گئی تمہاری بکواس مکمل؟ تو اب غور سے میری بات سنو۔ اذلان بیلا کی بات سن کر برہم ہوتا ہوا اس کا چہرہ تھام کر بولا، میں کوئی جذباتی قسم کا مرد نہیں ہوں جس نے جذبات میں آ کر یوں اچانک تم سے نکاح کا فیصلہ کیا ہو۔ مکمل ذات صرف اللہ کے سوا کسی کی بھی نہیں ہے۔ ہر انسان میں کوئی نہ کوئی کمی یا خامی ہوتی ہے، اور جس کمی کی تم بات کر رہی ہو وہ تمہاری خود کی پیدا کردہ نہیں ہے، وہ ایک حادثہ تھا بیلا، جو کسی کے بھی ساتھ ہو سکتا ہے۔ آج کے بعد تم فضول کی سوچوں کو اپنے ذہن میں نہیں لاؤ گی، اور میری یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا، تم میرے لیے بہت انمول، پاکیزہ اور قیمتی متاع کی حیثیت رکھتی ہو، جو مجھے اپنی زندگی میں بہت عزیز ہے۔ اذلان بیلا کا چہرہ تھامے اسے بتانے لگا تو بیلا نے اذلان کے سینے پر سر رکھ دیا۔ اس کے دل میں اطمینان اترنے لگا۔ اب تم اپنے اس والے کام پر دھیان دو، مجھے اب بہت اچھی نیند آئے گی، سیریسلی۔ بیلا ٹیبل پر رکھے لیپ ٹاپ کی طرف اشارہ کرتی ہوئی بولی تو اذلان آہستہ سے مسکرا دیا۔ بیلا اس کو بیڈ سے اٹھتا دیکھ کر آنکھیں بند کر کے سکون سے بیڈ پر لیٹ گئی۔ وہ اپنے کل والے عمل کے بارے میں سوچ کر کافی زیادہ شرمندہ تھی، اتنی زیادہ کہ نوف سے خود سے نظریں ملانا مشکل ہو رہا تھا۔ جو کام اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا وہ کل رات حقیقت میں کر بیٹھی تھی۔ نوف کو کل رات والا منظر ایک بار پھر یاد آیا جب اس نے ابراہیم کے قریب آ کر اس کو چھونے کی جسارت کی تھی۔ بے ساختہ نوف نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا لیا۔ نہ جانے ابراہیم اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہوگا۔ کل رات سے نوف یہی سوچ سوچ کر شرمندہ ہو رہی تھی اور ساتھ ہی شکر ادا کر رہی تھی کہ اس کا کل رات کے اس واقعے کے بعد سے ابھی تک ابراہیم کا سامنا نہیں ہوا تھا۔ نوف نے اپنے چہرے سے دونوں ہاتھوں کو ہٹا کر سامنے بیڈ پر سوئے ہوئے بوڑھے وجود کو دیکھا۔ نازنین کو سوئے ہوئے ابھی چند منٹ ہی گزرے تھے۔ کل رات جو ان کی حالت اچانک بگڑ گئی تھی تو ابراہیم کو انہیں ہسپتال لے جانا پڑا تھا۔ 2 گھنٹے گزرنے کے بعد اس نے نوف کو گھر کے نمبر پر کال کر کے بتایا کہ نازنین کی طبیعت میں اب بہتری آ چکی ہے، ان کو واپس گھر آتے ہوئے مزید 1 سے 2 گھنٹے لگ جائیں گے۔ نازنین کے بارے میں سن کر نوف کو اطمینان ہوا، پھر جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ وہ اتنی گہری نیند سوئی کہ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تب تک ابراہیم آفس جا چکا تھا۔ نازنین کل رات کی طرح صبح سے ہی خاموش تھی۔ نوف نے خود انہیں اپنے ہاتھ سے ناشتہ کروایا، ان کے کپڑے چینج کر کے ان کے بال بنائے۔ وہ جانتی تھی نازنین اس کی کسی بات کا جواب نہیں دیں گی۔ نوف پھر بھی ان سے چھوٹی چھوٹی باتیں کرتی رہی، انہیں اپنا خواب سنانے لگی۔ نازنین خاموش اور خالی نظروں سے نوف کو دیکھ رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے لیے نوف انہیں گھر کے بنے ہوئے لان میں لے آئی جہاں اس نے موتیے کے پھول جمع کر کے نازنین کے لیے گجرے بنائے اور ان کے ہاتھ میں ڈال دیے۔ شام کے وقت جب نازنین کی آنکھیں تھکن سے جھکنے لگیں تب نوف نے انہیں بیڈ پر لٹا دیا۔ تھوڑی دیر میں ہی نازنین سو چکی تھی۔ تب نوف اپنے کمرے میں جانے کی بجائے نازنین کا پرہیزی کھانا بنا کر دوبارہ نازنین کے کمرے میں آ گئی۔ وہ صبح سے ہی ان کے پاس موجود تھی۔ نوف کو محسوس ہوا جیسے نازنین نیند میں بے چین ہو۔
नौफ सोफे से उठकर उनके हाथों के गजरे उतारने लगी। तभी कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर नौफ मुड़कर देखने लगी। इब्राहिम को कमरे में आता हुआ देखकर नौफ की नज़रें बेइख्तियार नीचे झुक गईं। कैसी हैं अब मामा की तबीयत? नाज़नीन को सोता हुआ देखकर इब्राहिम नौफ के पास आकर आहिस्ता आवाज़ में उससे पूछने लगा। वैसे तो वो ऑफिस से 2 बार घर पर कॉल कर चुका था और नूरी उसे बता चुकी थी कि नौफ मुसलसल नाज़नीन के पास ही मौजूद हैं, इसलिए इब्राहिम ऑफिस में मुतमईन था। सेम कल जैसी कंडीशन लग रही है। नौफ नज़रें उठाए बगैर इब्राहिम को बताने लगी और इब्राहिम को अपने से कुछ झिझकती हुई मगर नाज़नीन के लिए फ़िक्रमंद लगी। तभी इब्राहिम उससे बोला, फौरी तौर पर ममा नॉर्मल कंडीशन में नहीं आती हैं, डोंट वरी, रात तक इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगी। इब्राहिम नौफ को देखकर बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में बात कर रहा था, मगर उसने महसूस किया वो इब्राहिम की बातों का जवाब नज़रें उठाए बगैर दे रही थी। वो नौफ से बोलता हुआ नाज़नीन के पास आकर उनके सर पर हाथ रखकर उनका चेहरा देखने लगा तो नौफ आहिस्ता से पलकें उठाकर इब्राहिम को देखकर कमरे से बाहर जाने लगी। नूरी को चाय का बोल कर कमरे में आ जाओ। इब्राहिम की आवाज़ पर नौफ ने पलटकर उसे देखा। इब्राहिम उसको बोलता हुआ अपने कमरे में चला गया। 5 मिनट के बाद जब नौफ कमरे में आई तो इब्राहिम कल की ही तरह सोफे पर बैठा हुआ था। कमरे का दरवाज़ा बंद करके नौफ के कदम वहीं थम गए और सर खुद ब खुद झुक गया। इब्राहिम ने अभी तक कपड़े चेंज नहीं किए थे। वो शायद नौफ के कमरे में आने का इंतज़ार कर रहा था। नौफ को देखकर वो सोफे से उठकर चलता हुआ उसके पास आया। कब तक नहीं देखोगी मेरी तरफ? यूँ मुझसे नज़रें चुराने की कोई ख़ास वजह? नौफ इब्राहिम के झुके हुए सर को देखकर उससे पूछने लगा। आपने कहा था झुका हुआ सर गलती करने वाले पर अच्छा लगता है। कल जो भी कुछ हुआ वो मुझसे बिल्कुल ही। नौफ हिम्मत करती हुई उससे बोलने लगी तो इब्राहिम ने अपनी उंगली उसके होंठों पर रख दी। तुम्हारा मेरे करीब आना गलती थी? यमुना, यू आर माई वाइफ। मैं कोई नामहरम नहीं हूँ तुम्हारे लिए। जिस तरह मैं तुम पर हक रखता हूँ उसी तरह तुम भी मुझ पर हक रखती हो। कल तुम्हारा कोई भी एक एक्ट ऐसा नहीं था जिस पर तुम यूँ मुझे देखने से गुरेज करो। अगर ये गुरेज शर्म की वजह से है तो अलग बात है, अगर तुम्हें किसी किस्म का गिल्ट है तो बिल्कुल फजूल है। इब्राहिम की बात पर नौफ नज़रें उठाकर उसे देखने लगी जो उसी की जानिब देख रहा था। इसका मतलब मैं ये समझूं कि आपको इस मामले में बोल्ड लड़कियां पसंद हैं जो खुद से ही शुरू हो जाएं। नौफ के इस तरह बेधड़क पूछने पर इब्राहिम एकदम ज़ोरदार कहकहा मारकर हंसा। मगर तुम तो बोल्ड नहीं हो। मुझे याद पड़ता है कल रात तुम मैदान छोड़कर भाग रही थी, वो तो मैंने ही तुम्हें जाने नहीं दिया। इब्राहिम की बात सुनकर नौफ उसे घूर कर साइड से निकलने लगी, मगर इब्राहिम ने उसका हाथ पकड़ लिया। यार, इंसान को अगर गुस्सा आए वो मुख्तलिफ रद्द अमल से अपने गुस्से का इजहार करता है। ऐसे ही अगर कोई खुशी हो तो मुख्तलिफ तरीके से अपनी खुशी को सेलिब्रेट करता है। बिल्कुल ऐसे ही अगर कोई इंसान किसी से मोहब्बत करने लग जाए तो उसके मोहब्बत के इजहार करने में फिर क्या प्रॉब्लम है? इब्राहिम की बात सुनकर नौफ खामोशी से उसे देखने लगी। तो क्या वो उससे मोहब्बत करने लगी थी? इब्राहिम ने नौफ के दोनों हाथों को थाम कर उसे अपने करीब किया। कल मुझे ये जानकर बेहद खुशी हुई कि मेरी वाइफ मेरे लिए अपने दिल में फीलिंग्स रखती है। उसे मेरी उदासी की परवाह है। वो मेरी सारी परेशानियों को समेटना चाहती है। मेरे दिल में कल बहुत खूबसूरत एहसासात पैदा हुए जब तुम खुद से मेरे करीब आई। मुझे अपनी लाइफ कलरफुल महसूस हुई जब तुमने खुद से मुझे। इब्राहिम अपनी बात अधूरी छोड़कर नौफ को देखने लगा। क्या मैं आज भी उम्मीद कर सकता हूँ कि तुम मेरी बची कुची उदासी भी ख़त्म कर दो? वो नौफ के मज़ीद करीब आकर उससे सवाल करने लगा तो नौफ की नज़र बेसाख्ता उस पर गई। ज़्यादा इतराने की ज़रूरत नहीं है आपको। जो हो गया सो हो गया, अब ऐसा हर बार नहीं चलेगा। नौफ इब्राहिम के हाथों से अपने हाथ छुड़ाकर साइड से निकलने लगी, मगर इससे पहले ही इब्राहिम ने नौफ का चेहरा थामा और उस पर झुकता हुआ पीछे हटा। मगर ऐसा तो अब बार बार चलेगा। अब ज़्यादा घूरो मत मुझे। 15 मिनट में तैयार हो जाओ, तुम्हें शॉपिंग करवानी है। 4 से 5 कपड़ों में तो गुजारा नहीं होगा तुम्हारा। और भी कपड़ों के अलावा भी जो भी शॉपिंग करनी हो कर लेना। आज उसने ऑफिस में ही सोच लिया था कि वह नौफ को उसकी पसंद के मुताबिक शॉपिंग करवाएगा, मगर आंटी।
نوف کو خود بھی اندازہ تھا کہ اسے واقعی شاپنگ کی ضرورت تھی. جبھی افراہیم کے خود سے بولنے پر اس نے انکار بھی نہیں کیا، مگر اسے نازنین کی بھی فکر تھی. مما 2 گھنٹے سے پہلے نہیں جاگیں گی اور ہم بھی زیادہ دور نہیں جائیں گے. میں نوری کو سمجھا کر جاؤں گا، ڈونٹ وری. افراہیم بولتا ہوا کمرے کا دروازہ کھولنے چلا گیا کیونکہ نوری اس کے لیے چائے لے آئی تھی. جبکہ نوف نے صبح سے ہی لباس تبدیل نہیں کیا تھا، وہ چینج کرنے چلی گئی. ساری شاپنگ کے دوران افراہیم نے نوف کو اس قدر تنگ کیا کہ وہ بیچ راستے میں ہی رک کر اسے گھورنے لگی. اچھا یہاں تو مت گھورو یار، لوگ کیا سوچیں گے کہ بیوی نے مکمل طور پر روپ میں رکھا ہوا ہے بیچارے کو. افراہیم مجھے اور کچھ نہیں لینا اور نہ ہی میں دوبارہ کبھی آپ کے ساتھ آؤں گی. کتنا فضول بول رہے ہیں آپ. نوف ناراض لہجے میں شکوہ کرتی ہوئی بولی. فضول تھوڑی، کام کی بات پوچھ رہا ہوں. اچھا چلو سوری. یہاں دیکھو نا یمنا پلیز، شاپنگ تو کمپلیٹ کر لو، باقی کا گھر چل کر ناراض ہو جانا. افراہیم نوف کو مناتا ہوا شوز کی شاپ میں لے آیا جہاں نوف نے ایک سلیپر نکلوا کر چیک کی. لائیے میم، اسٹیپ میں بند کر دیتا ہوں. سیلز مین کے بولنے پر نوف نے اس کو انکار کر دیا کیونکہ شوز اور چوڑیاں وہ کسی دوسرے سے نہیں پہنتی تھی. نوف شوز کے اسٹیپ بند کرنے کے لیے خود ہی جھکنے لگی. 1 منٹ رکو. افراہیم نوف کو بولتا ہوا سارے شاپرز ایک جگہ پر رکھ کر خود جھک کر اس کے شوز کے اسٹیپ بند کرنے لگا. نوف غور سے افراہیم کو دیکھنے لگی جو نیچے جھکا ہوا اس کے شوز کے اسٹیپ بند کر رہا تھا. اسے 10 سال پہلے وہ منظر یاد آیا جب افراہیم فون پر بات کرتا ہوا اپنے جوتوں کی طرف اشارہ کر کے نوف سے لیس بند کروا رہا تھا. 10 سال پہلے والا مغرور لڑکا جو اپنے خود کے جوتوں کی لیس بند کرنا اپنی توہین سمجھ رہا تھا، آج اسی کے جوتوں کے اسٹیپ بند کر رہا تھا. لیجیے میم، بند ہو گئے اسٹیپ، اور خوش ہو جائیے کہ اپنی لائف میں فرسٹ ٹائم کسی لڑکی کے آگے جھکا ہے افراہیم عباد. افراہیم کھڑا ہو کر نوف کو جتانے والے انداز میں بولا. اور یوں حساب برابر ہوا. نوف بہت آہستہ آواز میں بولی مگر افراہیم اس کا جملہ سن چکا تھا. کون سا حساب؟ افراہیم نہ سمجھنے والے انداز میں نوف سے پوچھنے لگا تو وہ ایک دم گڑبڑا گئی. اب بل پے کر دیں، شاپرز کافی جمع ہو گئے ہیں، میرے خیال سے اب ہمیں واپس چلنا چاہیے. نوف جلدی سے بات بناتی ہوئی بولی. گھر سے نکلے ہوئے ان لوگوں کو پورے 2 گھنٹے واقعی گزر چکے تھے. تم وہ سامنے والی شاپ پر جاؤ، میں یہ سارے شاپرز رکھ کر بس آتا ہوں تھوڑی دیر میں. افراہیم نوف سے بولتا ہوا سارے شاپرز لے کر شاپ سے باہر نکل گیا. نوف کو لگا شاید افراہیم کو اپنے لیے کوئی چیز لینی ہوگی، مگر اس شاپ میں لیڈیز کی بے شمار بیگز، کاسمیٹکس اور دیگر چیزیں موجود تھیں. کاسمیٹکس سے تو اس کو کوئی خاص دلچسپی نہیں تھی. وہ اپنے لیے پرفیومز دیکھنے لگی. نوف، اپنے اصلی نام کی پکار سن کر وہ ایک دم چونکی اور پکارنے والے شخص کو حیرت سے دیکھنے لگی جس کو وہ آج پہلی بار دیکھ رہی تھی. سو میرے عزیز لسنرز، دیٹ واز دی اینڈ آف دی ایپیسوڈ. ہوپ دیٹ یو لائک اٹ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. نیک تمناؤں کے ساتھ اللہ حافظ. اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل بیکاز دیٹس ہاؤ یو کین انکریج می.